28 रजब को जब नवासे रसूल ने मदीना छोड़ा, नाना के रोजे को अलविदा कहा, मां से रुखसत हुए, मगर जब सुगरा की आंखों में देखा तो एक गमों का तूफान दिखाई दिया। शायद सुगरा कह रही थीं, बाबा, काफिले के साथ चलने की तमाम कोशिशें तो नाकाम हो चुकी हैं बाबा, कम से कम मेरे असगर को मेरे पास छोड़ते जाइए ताकि जिंदा रहने की कोई तो वजह हो। वतन से करबो बला को जो काफिला निकला, तो हम से अहले मदीना ने दिल को थाम लिया। और ये गुल था छूट रहा है, रसूल का रोज़ा, वो खबर थी शाह हुदा को, न होगा फिर आना। हुसैन देखते थे अपने सूने आंगन को, और कहा किसी ने पकड़ के अबा के दामन को, हाय कहा किसी ने पकड़ के अबा के दामन को। बाबा मेरे बाबा, बाबा मेरे असगर को मेरी गोद में दे दो। बाबा बाबा मेरे असगर को मेरी गोद में दे दो। बाबा मेरे असगर को मेरी गोद में दे दो। बाबा मेरे असगर को मेरी गोद में दे दो। सुगरा ने कहा जाओ अगर जाते हो बाबा, रहती है तो रह जाए अकेली ही ये दुखिया। बस इतनी गुजारिश है, फकत ये है तमन्ना बाबा। बाबा
سنسان سیاہ رات کا تارا یہی ہوگا، تنہائی کے لمحوں میں سہارا یہی ہوگا، جب کوئی نہ ہوگا تو ہمارا یہی ہوگا۔ بابا اٹھے گا اگر درد تو چپ چاپ سہوں گی، نانی سے بھی اماں کی قسم کچھ نہ کہوں گی، کچھ دن سے مریضہ ہوں ہمیشہ نہ رہوں گی۔ بابا جاتے ہوئے سوچا ہے کہ کیا ہوگا ہمارا، ہے کون میرے رنج و الم بانٹنے والا، ننھا ہی سہی میرے لیے ہوگا مسیحا۔ بابا دن کرب کے بن جائیں گے لمحات خوشی کے، ہر لمحہ گزاروں گی میں ہمراہ اسی کے، ہر روز میں لے جاؤں گی روضے پہ نبی کے۔ بابا ماں کے لیے مچ لے گا تو سمجھاؤں گی بابا، الجھے ہوئے بالوں کو میں سلجھاؤں گی بابا، روئے گا اگر شب میں تو اٹھ جاؤں گی بابا۔ بابا اس دل کی تمناؤں سے ارمان سے صدقے، جو شان ہے بچے کی اسی شان سے صدقے، اصغر پہ میں ہو جاؤں گی سو جان سے صدقے۔ بابا
ہاتھ اپنے بڑھائے جو فصیلے ایک بہن نے، یہ دیکھ کے ایک آہ بھری شاہ زمن نے، پھر اپنی زبان میں یہ کہا غمزہ دہن نے، بہنا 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 مجھے کچھ دیر کو آغوش میں لے لو، بہنا بہنا مجھے کچھ دیر کو آغوش